Bismillahirrahmanirrahim. Students, we are very happy and Faizan is with us. फैजान, सबसे पहले तो आपको माशाल्लाह बहुत बहुत मुबारक हो. हाँ, थैंक यू सो मच सर। थैंक यू सो मच। अच्छा, सबके लिए जो जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता उनको मैं अभी बता देता हूँ. अल्हम्दुलिल्लाह आज पीएमएस का रिजल्ट अनाउंस हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह से फैजान ने ऑल ओवर पंजाब सेकंड पोजीशन जो है वो विन की है. एंड इट्स ऑब्वियसली क्रेडिट गोज टू हार्ड वर्क ऑफ फैजान एंड हिज पेरेंट्स प्रेयर्स. ठीक है, हमारी भी ढेर सारी दुआएं फैजान के साथ थी. फैजान का जो है वो शुरू से एक तो जो क्यूरियस नेचर, हार्ड वर्क, चीज़ों को डिसिप्लिन के साथ लेके चलना, उसने पे ऑफ किया. तो फैजान, इसमें थोड़ा सा एक आप अपना जर्नी जो है वो खुद से इसमें बताएं कि कब से आपने स्टार्ट किया और क्या क्या ऐसी मुश्किलात आई, किस तरह से आपने जो है अपनी प्रेपरेशन को जो है वो टैकल किया इसमें. सर ये मेरी पहली अटेम्प्ट थी, लेकिन मेरी जो जर्नी है वो मेरा ख्याल है 3-4 महीने की तो बिल्कुल भी नहीं थी। मैंने ग्रेजुएशन से पहले ही जो है ना तैयारी वगैरह मोर और लेस इनफॉर्मली स्टार्ट कर दी थी कम्पिटिटिव एग्जाम्स की, क्योंकि मेरा उस टाइम पे ही माइंड बन गया था कि मैंने सीएसएस और पीएमएस को ही परस्यू करना है। तो मैंने जो है उस टाइम पे अपने सेमेस्टर जो आखिरी सेमेस्टर चल रहा था तब मैंने रिकमेंडेड किताबें जो हैं मुख्तलिफ, जिस तरह कॉन्स्टिट्यूशनल एंड पोलिटिकल हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान हो गया, पाकिस्तान बियॉन्ड अ क्राइसिस स्टेट हो गया, इस तरह मुख्तलिफ किताबें मैंने पहले से ही पढ़ना शुरू कर दी। उसके बाद फिर इत्तेफाक से जो सर गुलाम हुसैन है वो मेरे चाचू के दोस्त थे, तो उन्होंने मुझे सर गुलाम हुसैन का बताया कि बेटा अगर आपने इंग्लिश पढ़नी है तो आप इनसे पढ़ो। तो सर गुलाम हुसैन से मेरी उसके थ्रू इंटरेक्शन हुई, मेरे चाचू के थ्रू, और उसके बाद फिर ऑब्वियसली सर गुलाम हुसैन से आपके साथ इंटरेक्शन हुई। और कोइंसिडेंटली अभी वो सर गुलाम हुसैन ने भी स्टेटस लगाया हुआ था उनका, जब मैं सेशन ले रहा था, आई थिंक वो कोविड के बाद ही हुआ था, तो उसमें सर ने कैसे कंपटीशन रखवाया था, सारे मतलब ओपन था, स्टडी रिवर ने रखवाया था, तो उसमें भी मेरी सेकंड पोजीशन आई थी। तो अब इवेंचुअली पीएमएस में भी मेरी सेकंड पोजीशन आई है। और आप भी कह रहे थे इट्स क्वाइट अ कोइंसिडेंस। तो बाकी ओबियसली सर ग्रेजुएशन के बाद मैंने फॉर्मली अपनी प्रेपरेशन को स्टार्ट किया। उसमें ये था कि आपसे सर गुलाम हुसैन से मुख्तलिफ मेंटोर से वैसे मैं गाहे बगाहे गाइडेंस लेता रहता था, लेकिन फॉर्मली मैंने किसी एकेडमी को ज्वाइन नहीं किया। आई बिलीव के सब्जेक्ट स्पेसिफिक अगर आपको जहाँ पे कोचिंग रिक्वायर्ड हो उसकी तरफ आप जाएं, बजाय ये कि वैसे ही कोई सेशन ले लें। उसका तब फायदा ज़्यादा होता है जब आप अपनी यूनिवर्सिटी के दौरान होते हैं, जस्ट टू गेन अ सेंस ऑफ द कम्पिटिटिव एग्जाम्स। अगर आपने अटेम्प्ट देनी है तो चूंकि टाइम बहुत लिमिटेड होता है, तो इट्स ऑलवेज फ्रूटफुल कि आप डायरेक्टेड स्टडी करें किसी एकेडमी के फ्रेमवर्क से बाहर रहते हुए। तो वो सर फिर मैंने ऑब्वियसली अपनी अटेम्प्ट दी, और अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि पहली अटेम्प्ट में हो गया मेरा। चलें, दैट्स वंडरफुल. अच्छा, आपको मुझे जहाँ तक याद पड़ता है हमारी जब पहली मुलाकात हुई थी, अभी आपकी डिग्री आई थिंक सो इन प्रोसेस थी, आपका अभी रिजल्ट नहीं आया था. आई वाउच टू योर आर्गूमेंट के मतलब आप शुरू से एक जिस तरह होता है ना, कोई बंदे का एक माइंड फ्रेम हुआ होता है कि यार नहीं, दिस इज अ ड्रीम जॉब फॉर मी. तो यहाँ पे हालांकि हमारी आपस में डिस्कशन होती रहती है, यू नॉट गोना स्टे स्टक हियर. आपका फ्यूचर प्लान ऑब्वियसली सीएसएस है और उसमें एक आपकी एक कैरियर एस्पिरेशन है. अच्छा, जो स्टूडेंट्स जिस तरह से आई टोटली एग्री टू दिस आर्गुमेंट कि जी आपको सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट के साथ और चीज़ों को बिल्कुल फोकस्ड होकर आपको लेके चलना चाहिए, बजाय इसके कि आप बस ठीक है जी किसी भी एकेडमी में आप चले गए पूरा पैकेज ले लिया. आपको अपनी स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस को एनालिसिस करना चाहिए और उसके मुताबिक फिर आपको मेंटरिंग चाहिए तो उसमें आपको करना उसकी मेंटरिंग आप लें. अच्छा, जो नॉर्मली आप देखते हैं जिस तरह आपने बड़ा शुरू में कह दिया कि मैं ऐसे ही कोई एग्जैजरेट करूंगी, मैंने तो 3-4 महीने की से तैयारी की और मैं जनाब निकल गया. नॉर्मल जो स्टूडेंट्स मिस्टेक करते हैं, मतलब आपको अगर एडवाइस देना चाहें तो उसमें आप क्या एडवाइस देंगे स्टूडेंट्स को कि भाई वो अपनी प्रेपरेशन के अंदर 1 2 3 4 5 चीजें कि जी ये आप करें और ये ना करें. सर सबसे पहले तो मेरे नज़दीक सबसे अहम चीज़ ये है क्लैरिटी ऑफ थॉट, कि आपने ये चीज़ करनी भी है कि नहीं करनी। क्योंकि सर आपको पता है कि प्रेपरेशन का प्रोसेस इटसेल्फ बहुत लेंथी होता है। कम से कम भी मेरे नज़दीक तो आपको 5 से 6 महीने चाहिए सब्जेक्ट्स को कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करने में। उसके बाद फिर आपने रिटन प्रैक्टिस भी करनी है, उसको इवेल्युएट भी करवाना है। तो अगर आपका माइंडसेट ही क्लियर नहीं है कि आप ये करना भी चाहते हैं कि नहीं करना चाहते, तो आप इस प्रोसेस के दौरान ही डाउट्स का शिकार हो जाएंगे और इवेंचुअली या तो गिव अप कर देंगे या फिर अपना टाइम ज़ाया करना शुरू हो जाएंगे, प्रोडक्टिविटी लूज कर देंगे अपनी। तो सबसे पहले तो मेरा ख्याल है क्लैरिटी ऑफ थॉट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
سیکنڈلی سر میرے خیال میں رائٹ ڈائریکشن جو ہے، اور آپ نے ایک سبجیکٹ کو کور کس طرح کرنا ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور اس میں سر میں سمجھتا ہوں کہ دو تین چیزیں آ جاتی ہیں. سب سے پہلے تو آبویسلی آپ کے پاس ایک سبجیکٹ کا سلیبس موجود ہے اور اس کے پاس پیپرز موجود ہیں، تو آپ ان دونوں کو سامنے رکھ کے ایک اپنے ذہن میں فریم ورک بنا سکتے ہیں کہ آپ نے ایک سبجیکٹ کو تیار کرنا کس طرح ہے. لیکن سر اگر آپ کے پاس وہ ابھی ابیلٹی نہیں ہے ایک سبجیکٹ کو صحیح طریقے سے انڈرسٹینڈ کرنے کی کہ اس کا کیا فریم ورک ہے، تو اوبیسلی پھر آپ کو کوچنگ کی طرف جانا پڑتا ہے. تو اس میں میرے نزدیک یوٹیوب آج کل ایک بہت اچھا ریسورس ہے. آپ کوئی بھی سبجیکٹ اٹھائیں، اس کا آپ کو لیکچرز فری آف کاسٹ لیکچرز آپ کو مل رہے ہوں گے یوٹیوب کے اندر. اور وہ لیکچرز کافی مطلب آپ کو ایٹ لیسٹ ایک اوور آرچنگ دے دیتے ہیں آؤٹ لائن کہ آپ نے ایک سبجیکٹ کو کیسے تیار کرنا ہے. تو میرے نزدیک ہوں دوسری چیز یہ ہے کہ آپ نے اپنی تیاری کو کرنا کس طرح ہے، آپ نے ایک سبجیکٹ کس طرح کور کرنا ہے، کتنی ڈیپتھ میں جانا ہے، وہ انڈرسٹینڈ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. اور تیسری چیز سر میرے نزدیک سب سے اہم ہے ریٹن پریکٹس. کیونکہ کمپیٹیٹو ایگزام ایٹ دی اینڈ ایک ریٹن ایگزام ہے، تو اس میں جتنا آپ زیادہ لکھیں گے اور جتنا بہتر لکھیں گے اتنے آپ کے بہتر مارکس آئیں گے. تو میرے نزدیک سر یہ تین چیزیں بہت ضروری ہے. اچھا، اس میں آپ فرض کیا اگر میرے سے آپ پوچھیں، بینگ آپ ظاہری بات ہے آپ میرا اسٹوڈنٹ بھی رہے ہیں، تو جو میں نے آپ کے اندر ایک خوبی ایک دیکھی، آپ ہر چیز کی جس کو ہم کہتے ہیں بریتھ اینڈ ڈیپتھ، وہ جو ایک انالیسز ہوتا ہے کہ لائک اگر ایون ہم سائنس کی بات کر رہے ہوتے تھے یا جی کے کی بات کر رہے ہوتے تو ایون ایم سی کیوز کہاں سے تیار کرنی ہے، اس کے آبجیکٹو کی بک کون سی علیحدہ سے لینی ہے، ٹھیک ہے، اگر ابلٹی کرنی ہے تو سر ابلٹی جو ہے وہ اس کے لیے مجھے علیحدہ سے بک بتائیں اس کو میں نے کیسے کرنا ہے، ٹھیک ہے. پھر ہماری اگر انٹرویو کی ڈسکشن ہو رہی تھی تو آئی ریمبر کہ آپ اتنے میٹیکولس تھے کہ جی ٹائی اور سوٹ کا کلر اور اس چیزوں کو. اچھا، یہ باقی لوگوں کی اویئرنیس کے لیے میں بتا رہا ہوں، اٹس ناٹ کائنڈ آف کوئی بوسٹنگ والی بات نہیں ہے. کہ جب آپ ڈٹرمنڈ ہوتے ہیں کسی چیز کو، لائک میری اور سر غلام حسین کی آپس میں گپ شپ ہوتی تھی فرام دا ڈے ون. آپ کو یاد ہو میں نے ایک ٹیلنٹ گروپ بنایا تھا ہوں واٹس ایپ پہ، ٹھیک ہے، اس میں آپ کو اور باقی کچھ اسٹوڈنٹس کو ایڈ کیا ہوتا، تو ایک اپنی انڈرسٹینڈنگ تھی کہ یار ہی از ون آف دیم کہ جو اس میں انشاءاللہ جو ہے وہ سکسیڈ کرے گا. تو آپ کا فوکس ہو کے ڈٹرمنٹ ہو کے پھر ہر سبجیکٹ کو ایک علیحدہ پوری فیلڈ ایک اس پہ فوکس کر کے تیاری کرنا، جو اس نے بڑا پے آف کیا ہے. چلیں فیضان، باتیں تو ہماری ختم نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، بالکل میرا سر. بھی دل کر رہا ہے کہ لمبی شپی گپ شپ مارے، لیکن آپ انجوائے کریں اس ٹائم کو. اٹس اے ہنی مون پیریڈ فار یو ایز ویل، اٹس اے نیو چیپٹر ان یور لائف. اللہ آپ کے لیے اس کو مبارک کرے. ہماری طرف سے ڈھیر ساری آپ کی دعائیں ہیں. آپ کے پیرنٹس کے لیے بھی بہت ساری بیسٹ وشز ہیں، ان کو سلام کہیے گا، ٹھیک ہے. کوئی فائنل تھاٹ آپ کی طرف سے، کوئی آپ فائنل کوئی میسج دینا چاہیں؟ سر سب سے پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے بڑا مجھے موٹیویٹ کیا تھرو آؤٹ دس جرنی. اور سیکنڈلی میں یہ کہوں گا کہ اتنا زیادہ میٹیکولس یا چیزوں کو ایک پرفیکشنسٹ ٹریپ میں پھنسنا زیادہ ضروری نہیں ہے. مطلب جو آپ میرے بارے میں بات کر رہے تھے وہ مطلب ایک اٹس ناٹ نیسسریلی اے گڈ تھنگ کہ آپ ہر چیز کو اتنا باریک بینی سے دیکھنا شروع کر دیں، وہ بیک فائر بھی کر سکتا ہے. تو ہر لیکن میں بندے یہی کے اندر کہوں گا. اتنا ٹیمپرامنٹ نہیں ہوتا اتنا مینج کرنے کا جتنا آپ کا تھا. مطلب آپ نے پریشر کو بہت اچھا مینج کیا. ایوری ون کانٹ ڈو اٹ، ٹھیک ہے نا. جی جی. جی تھینک یو سر. اور لاسٹلی میں یہی کہوں گا کہ اگر کوئی کینڈیڈیٹ جو ہے وہ کمپیٹیٹو ایگزام کو پرسو کرنا چاہتے ہیں تو سیریسلی پرسیو کریں اس کو. مطلب ڈونٹ ڈو اٹ ہاف ہارٹیڈلی، کیونکہ کمپٹیشن جو ہے وہ بہت زیادہ ہے اور ہر سال کمپٹیشن زیادہ ہی ہو رہے ہیں. تو اف یو وانٹ ٹو سکسیڈ تو کلیئرٹی آف تھاٹ کے ساتھ آئیں کہ مطلب کمپیٹیٹو ایگزام کی آپ کے پاس 6 اپرچونیٹیز ہیں. اگر پنجاب کے آپ کینڈیڈیٹ ہیں، پی ایم ایس بھی ہے، سی ایس ایس بھی ہے، تو اگر آپ کے فنڈامنٹلس ٹھیک ہے تو ایونچولی یو آر گوئنگ ٹو سکسیڈ سر. چلے ماشاء اللہ، دیٹس گڈ. تو اسٹوڈینٹس آپ کے کوئی بھی کوشچنز ہیں، کوئی بھی کمنٹس ہیں، ہم کوشش کریں گے فیضان کے ساتھ آپ لوگوں، کیونکہ ایک سیمینار شیمینار تو کوئی نہیں میں اس کو کہوں گا، لیکن ایک اوپن ڈسکشن بھی ہم زوم پہ کرنے کی کوشش کریں گے، جس میں یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ آپ لوگ اپنے کوشچنز جو ہیں ان کو آنسر کر سکیں گے. تو فیضان، تھینکس فار یور ٹائم. تھینک سی یو سو یو مچ سون سر. انشاءاللہ. تھینک دوبارہ پھر آپ سے ملتے ہیں، اللہ خیر کرے. تھینک یو یو. سو اللہ مچ سر. حافظ. اللہ حافظ. اللہ اللہ حافظ. حافظ.